अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है बीगुल। आप देख रहे हैं से इट ऑल विद इफ़त उमर। अगर आपको ये पसंद आ गई हमारी बातचीत तो इसको लाइक कीजिएगा, और ज़्यादा पसंद आ गई तो सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच। हनीफ ज्वेलरी एंड वॉचेस प्रेजेंट से इट ऑल विद इफ़त उमर। आज के प्रोग्राम में मैं आपको पाकिस्तान की बेहतरीन राइटर से मिलवा रही हूँ, मेरी फेवरेट बीगुल। हाय बीगुल। हेलो एंड वेलकम टू माय शो। थैंक यू सो मच। आई होप यू आर रेडी टू से इट ऑल। आई डोंट नो। You don't know? No, I'm very anxious because I'm a very closed person, so I don't know. You know me that I'm a closed काम की बात person. होती, काम की बात। Not a bad idea. ड्रामा या फिल्म, और वो भी कमर्शियल, क्या वो अदब के लिटरेचर के ज़ुमरे में आता है? देखिए, कोई भी परफॉर्मिंग आर्ट जो है वो बिल्कुल आता है अदब के ज़ुमरे में। कमर्शियल होने की डेफिनेशन भी तो पता होनी चाहिए। कमर्शियल इज़ समथिंग विच कैन बी सोल्ड, विच इज़ सेलेबल। उसका मतलब हरगिज़ ये बात नहीं कि सिर्फ घटिया चीज़ ही बिक सकती है, काम की चीज़ भी बिकती है। तो कमर्शियल तो होती है हर चीज़ की, कमर्शियल तो एक किताब भी होती है क्योंकि वो बिकती है। तो उसकी डेफिनेशन क्या है, आप किस चीज़ को कमर्शियल समझते हैं, दैट डिपेंड्स। बट मेरा ख़्याल है कि शायद एक इनडायरेक्ट लिंक है जो अदब से होता है इसका, ड्रामे का भी, थिएटर का भी, सिनेमा का भी। थिएटर का सबसे ज़्यादा, थिएटर का सबसे ज़्यादा, और हमारे यहाँ थिएटर ही सबसे कमज़ोर है। जी, बहुत कमज़ोर है। मैं लिखती हूँ थिएटर, ना देखने वाले हैं ना लिखने वाले हैं। बहुत एक कोने में छुप के 4-5 लोग करते हैं, 5-6 लोग देख लेते हैं। रिसेंटली मुझे लगा कि कुछ रिवाइवल है, उसकी वजह ये कि सिनेमा हॉल्स खाली हो गए हैं, सो देयर हैव नो प्लेस टू गो। क्या करें? तो लोग बस मजबूरी में देखने आ रहे हैं। मुझे लगा मजबूरी में आए थे एंड देन दे गॉट समथिंग, सो दे गॉट हुक्ड, और अब देख रहे हैं। जैसे रिसेंटली जो हमने प्लेस किए, हम तो क्योंकि खुद जेब से पैसे लगा के एक थिएटर कर रहे थे अपना, एंड छोटी सी चीज़ थी, इंटीमेट सा एक थिएटर था, बेसमेंट में कर रहे थे, हार्डली 100 लोगों की भी नहीं गुंजाइश थी, 80 पीपल। हमारा ख्याल था 1 दिन करेंगे, 2 दिन करेंगे, बस हमें एक्सटेंड करना पड़ा, लोगों को वापस भेजना पड़ा, लोगों ने खड़े होके देखा। अरे वाह! तो ये एक बहुत ताज्जुब की बात थी, ये क्या हुआ है, ये कौन लोग हैं जो देखने आए हैं। People did come, they liked it, they appreciated it. बहुत बोल्ड थिएटर था, डाइजेस्ट किया उन्होंने। अरे वाह! अच्छा, एक बहुत बड़ी रवायत है, कदीम यूनान से लेके बरेख तक ड्रामे ने एक्टिविज़म किया, क्या क्या हिला के रख दिया स्टीरियोटाइप्स को। लेकिन हमारा ड्रामा अभी भी तलाक, दूसरी औरत, सास बहू, अफसोस नहीं होता है। लेकिन दिस इज़ अगेन अ रिफ्लेक्शन ऑफ आवर सोसाइटी, जो हमारे माशरे में और क्या होता है, यही होता रहता है सारा दिन। ऑल्दो मुझे लगता है कि एक पैरेलल है, ऐसा भी एक सेक्ट है सोसाइटी में जो नहीं कर रहा है ऐसा, कुछ और कर रहा है इसके अलावा, उनको स्पेस नहीं दी जाती। और उनको स्पेस ना देने का तो मुझे लगता है इट्स ऑल टुगेदर एन एजेंडा जिसको फॉलो किया जाता है कि कहीं हम उन लोगों को जगह ना दे दें, ये वही कि कहीं औरतें औरत मार्च ना हाँ कर लें। तो वो एक डर बहुत है, इनसिक्योरिटी बहुत शदीद है। किस बात की, क्या डर है? अपने वैल्यूज़ से बहुत चिपके में और वैल्यूज़ को इवॉल्व नहीं होने दे रहे। दुनिया भर में रवायत जो होती है, आपकी तहज़ीब जो होती है, वो स्टेगनेंट तो नहीं होती ना, मुंजमद, फ्रोज़न नहीं होती, इवॉल्व होती है विद टाइम्स। होने दें, बदलने दें, इसमें इतना डरने की क्या बात है। डरते बहुत है इस बात से, क्योंकि बहुत एक वैल्यू सिस्टम जो सेट किया है जिन लोगों ने, उनको अपने पावर शिफ्ट होने का भी बहुत ख़तरा है। तो इट्स गेट्स वेरी पॉलिटिकल व्हेन इट कम्स टू इट। और बीइंग अ राइटर, बीइंग एक्टर्स, बीइंग इन्फ्लुएंशियल पीपल, हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्या हम वो पूरी कर रहे हैं? देखिए, करनी चाहिए, और अगर नहीं करे, बहुत मज़े से लोग कह देते हैं। अभी कहीं मैं थी कुछ दिन पहले जहाँ उन्होंने कहा कि आप दिमाग खाली करके आया करें कमर्शियल चीज़ देखने और पैसे वसूल किया करें अपने। अब हम वहाँ नहीं हैं बहैसियत माशरा कि हम इस किस्म की चीप एंटरटेनमेंट को अफोर्ड कर सकें। हमें तो हर लम्हे बहुत कदम फूंक फूंक के उठाना है जो हालात हैं। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत बड़ी है, लिखने वाले से शुरू होती है, प्रोड्यूसर से, डायरेक्टर से, एक्टर्स पे। मैं इस चीज़ पे यकीन रखती हूँ कि आप पैसा बनाइए, कमर्शियल चीज़ बनाइए, आप रिस्पॉन्सिबल कैपिटलिज्म की तरफ जाइए, जिम्मेदारी के साथ। ज़िंदगी तमाशा भी तो बैन हो गई है। यस, कोई नहीं निकला।
किसी ने स्टेटस नहीं किसी ने कोई बात स्टेटस से बढ़ के बात भी की जाए, प्रैक्टिकली एटलीस्ट आप पूछें तो सही, इकट्ठे तो हो जाएं, एक साथ तो हो जाएं और कहें कि हम ये नहीं होने देंगे. वेयर इज़ दैट स्ट्रेंथ? वो यूनिटी नज़र नहीं आती, सब डर के खामोश हो गए. चले सरमद को तो कहीं छुपना ही की जरूरत है, उसको तो हम उसे कह रहे थे छुपा रहे. Exactly. मैंने तो उसको यही कहा था, मैंने कहा तुम्हारी जिंदगी ज्यादा इम्पोर्टेंट है, अगर कोई नहीं निकल रहा, खैर यू आर मोर इम्पोर्टेंट. उससे भी आगे अब चलना चाहिए. चलें जी, उसने तो जैसे सब कुछ दे दिया आपको ना, उसने कहा आइए प्रीव्यू कर लें. बहुत गलत है. जिन लोगों को प्रीव्यू करवाना है वो एक अलग डिबेट है कि कितना गलत. चलो भाई आओ कर लो, देख लें. आपके कहीं लग रहा है आप हर्ट हो रहे हैं, आपके सेंटिमेंट्स, आपके आइडियोलॉजी, अगर आपको लग रहा है तो वो फिल्म मेकर है, वो जवाब दे, वो बताता है, ठीक है. वो भी नहीं करना. प्रीव्यू रुका हुआ है, इट्स नाइदर हेयर नॉर देयर. अब आगे क्या बड़े रिवर्सिबल है क्या? उसके साथ जो आपने चीज़ें अटैच कर दी हैं बग़ैर किसी चीज़ के, जो कि है भी नहीं, जो फेक है, उसके ऊपर जो भी इल्ज़ाम है कि उसने ये किया है, वो रिवर्सिबल है कि नहीं है, इसका भी कोई जवाब नहीं है. तो एक तो ये, उसमें भी आपको कोई नहीं निकला, मतलब कहीं इकट्ठे नहीं है किसी एक फोरम पे. मैंने जब बात करने की कोशिश की तो मेरी ही एक आवाज़ अकेली थी, मुझे लगता था कोई बोल ही नहीं रहा. मेरे दाएं बाएं लोग वो इधर उधर चले जाते हैं, डर जाते हैं, आई डोंट नो व्हाट. कहीं डिबेट हो रही थी तो मुझे एक बहुत प्रोड्यूसर, एक्टर, फिल्म एक्टर, यंग बच्चा है, उसने मुझे कहा आप क्यों चाहती हैं कि हर वक्त औरत परफेक्ट ही पेंट हो? देखें ना, एक हीरो की भी तो जर्नी होती है, वो बुरे से अच्छा होता है, तो एक औरत अगर उन्होंने इम्परफेक्ट दिखा दी तो क्या हो गया? मैंने कहा एग्जैक्टली मेरा पॉइंट ये है कि इम्परफेक्ट औरत 2 टके की नहीं होती. आप क्यों नहीं ये बात समझ रहे? इम्परफेक्ट किस लिहाज से? मर्द के लिहाज से. तो ये तो बहुत डीप रूटेड है अनफॉर्चुनेटली इफ़त. ये तो कहीं हमारे डीएनएज़ में है. अब आपको भी पता होगा, हम लोगों को भी वक्त लगा इस कंडीशनिंग से निकलने. जब हम बड़ी हो रही थी, ऑफ कोर्स हमारे अंदर बगावत थी, लेकिन कितनी कंडीशनिंग थी. बहुत हर बात सोचते थे, अम्मी क्या कहेंगी और अब्बा क्या कहेंगे, रेपुटेशन ना ख़राब है, मोहल्ले में लोग क्या कहेंगे, कॉलेज में लोग क्या कहेंगे, ऐसी लड़की वैसी लड़की सुनते रहते थे. हम तो बड़े कंडीशनड थे हम लोग. हमें वक्त लगा है कि कोई बात नहीं, अगर हम भी ये कह सकते हैं किसी मर्द से कि एक गिलास ज़रा पानी पिला दो हमें, हाँ, या मेरी तबीयत ठीक नहीं, खाना हमें वक्त लगा ये करने में, लेकिन हम चले निकले तो बहुत से नहीं निकलना चाहते. So Bigul, you are known for writing different. That's why you my favorite. मेरी ज़िंदगी का अगर बेस्ट प्ले है, मैंने हमेशा कहा है वो पहचान है. That was best because of you also. नहीं, of course, yes. Because of the script and the director and the whole team. तलखियाँ, ये डर सी जाती है सिला. डर सी जाती है सिला तो आपका सुपर डुपर हिट भी हुआ. उसके बावजूद आप क्यों कम लिख रही हैं टेलीविज़न के लिए? ये तो नहीं है कि मैं क्यों कम लिखूं, मैं इतना ही लिख सकती हूँ. एक बात तो ये है कि कितना लिख सकते हैं आप साल में मैक्सिमम, मतलब आपने 26 एपिसोड्स लिखने, इट्स अबाउट 500+ पेजेस. इट्स नॉट अ जोक. तो आपको अगर हर लफ्ज़ पे सोच समझ के लिखना है या रिस्पॉन्सिबल होकर लिखना है तो वक्त लगता है. मैं इतनी तेज़ शायद नहीं लिख पाती. फिर मैं जो चीज़ लिखती हूँ उसकी मार बहुत खाई हुई है ना मैंने, तो एक अब बन गया है मेरे ऊपर एक कि जी ये तो बोल्ड लिखती है. एक तो पहले 2 बातें उन्होंने मुझसे कही कि आप बोल्ड लिखती हैं और आप तो बड़ा एडल्ट स्टफ़ लिखती हैं. तो मैंने कहा आई एम एन एडल्ट, व्हाट एल्स डू यू एक्सपेक्ट फ्रॉम मी? मैं आपको कुछ क्या लिखूँ, और बच्चों की कहानी तो नहीं लिखूँगी, तो एडल्ट ही हूँ. मुझे ये लगता है कि पहचान का आपने जिक्र किया, और डर सी जाती है सिला के पॉपुलर होने में उस स्क्रीन का भी ताल्लुक़ है जिसको वो प्ले को वो स्क्रीन मिली. ठीक है. उससे पहले मुझे कॉन्स्टेंटली रिजेक्ट किया गया, मेरी स्क्रिप्ट को रिजेक्ट किया गया उन सब तमाम स्क्रीन्स पे से. तकलीफ़ होती है मुझे सोच के कि मुझे ज़ाती तौर पे ये लगता है कि पहचान वॉज अ बिगर सीरियल इन टर्म्स ऑफ द सब्जेक्ट इट वॉज टॉकिंग अबाउट. वो उस थप्पड़ की बात कर रहा था जिसकी ना आवाज़ आती है ना निशान नज़र आता है. ठीक है. उसके लिए शायद एक बहुत सेंसिटिव ऑडियंस भी चाहिए और बहुत सेंसिटिव स्क्रीन भी चाहिए थी. दे ट्राइड देयर बेस्ट टू किल इट, कि उसको एडवर्टाइज़ ना कर दें, पता ना चल जाए. लोगों को पता नहीं चलता था कि ऐसी कोई चीज़ आ रही है कि नहीं. लोग बस देखते थे, उन्हें नज़र आता था, वो रुक जाते थे कि देयर इज समथिंग ऑन द स्क्रीन. I got best reviews of my life for that performance. Exactly, and it was one of your best performances, I'm sure.
تو اس میں جو بات ہو رہی تھی بیسیکلی وہ عورت کو جو گڈ اینڈ بیڈ میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے ان دو عورتوں کو ملانے کی بات ہوتی تھی. آپ کو بہت اچھے ریویوز ملیں گے, مجھے بھی بہت ملے دنیا بھر سے, مگر مجھے گالیاں بھی بہت پڑی دنیا بھر سے. مجھے یہ کہا گیا کہ ہاؤ کین یو میک اے مسٹریس لک اے گڈ وومن, یو نو. سو یہ اب میں بہت چونکی اس مائنڈ سیٹ کے اوپر. تو میں نے کہا کہ واٹ ڈو یو مین بائی دیٹ. اب یہ رینڈم میسیجز ہیں جو مجھے آتے ہیں. انہوں نے کہا کہ دیر واز اے سیکنڈ وومن انوالوڈ ہو واز ہیونگ این افیئر ود اے میرڈ مین, اور آپ اسے اچھا انسان دکھا رہی تھی. اب کہاں سے چیز کو ٹھیک کرنا شروع کیا جائے. تو میں نے کہا کہ وہ بھی ایک عام انسان ہے, اس میں اچھائیاں بھی ہیں برائیاں بھی ہیں. تو آپ مرد کی بات کیوں نہیں کرتی who was having an affair and was getting married to another woman. اس کی بات تو آپ نے ذکر ہی نہیں کیا آپ نے. ہاں, تو یہ ان کو نہیں خیال آتا اس بات کا, یا اس طرف وہ جانا نہیں چاہتی کہ برائی صرف عورت میں ان کو نظر آتی ہے. تو پہچان مجھے لگتا ہے کہ پھر مجھے ایک لڑکی کا کینیڈا سے میسیج آیا رینڈم, آئی ڈونٹ نو ہر, اینڈ شی سیڈ اٹ چینجڈ مائی لائف. آئی کیم آؤٹ آف این ابیوسو میرج and I have changed, it has changed my life. تو کہیں نہ کہیں وہ جو ذمہ داری کی ہم بات کر رہے تھے, یہ سوچ کر ہو پھر ذرا دل ڈرتا ہے. ڈر سی چاہتی ہے صلاح کے بعد. the messages I got, I thought every other man and woman in our society has been abused more than once. 97% of the women. مجھے تو اب 100% لگتا ہے. مجھے بھی 100% لگتا ہے. even boys, even men. دونوں کی بات کر رہی ہوں میں, both. ہر کسی نے کہا کہ یہ میری کہانی ہے. مجھے ایسی لڑکیوں کے میسیجز آئے جو ٹائپ نہیں کر سکتا تھیں, جنہوں نے ہاتھ سے پیپرز پہ لکھ کے اسکرین شاٹس بھیجے مجھے اپنی کہانیوں کے. آئی گاٹ سو پیرانوئڈ. تو پھر میں نے سوچا کہ او مائی گاڈ, یہ ذمہ داری کا احساس ہے کہ آپ کو ایک وکٹم دیکھ رہا ہے. تب آپ کو تو گوز بمپس ہو جاتے ہیں مجھے سوچ کے. ہاں, تو پھر مجھے جب یہ آئے میسیجز تو آئی جسٹ گاٹ ویری ویری پیرانوئڈ, اپسیٹ آلسو. مجھے لگا ہر کسی کے ساتھ ہی ہوا ہے, یہ سب کی کہانی ہے, میری, آپ کی, اس کی, اس کی, سب. مجھے تو آج تک کوئی عورت نہیں ملی ہے جو زندگی میں کم از کم ایک دفعہ مولیسٹ نہ ہو. بالکل. اور ہم فزیکل مولیسٹیشن کی بات کرتے ہیں, ایموشنل مولیسٹیشن کا تو ذکر ہی نہیں ہے. فائنینشیل آپ ابیوز ہوتے ہیں فائنینشلی. پہچان کی مین لائن یہی تھی کہ نان نفقہ کے نام پر آپ کی ہاؤس وائف بلیک میل ہوتی ہے. اس نے جب کھڑے ہو کے کہا کہ یہ رہے آپ کے پیسے, آئی کین ارن فار مائی سیلف, دین پھر میری مرضی نا, دین پھر مائی ٹرمز, اگر یہی بات ہے. تو اس پر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ تو پتہ نہیں, میرا تو دین خطرے میں پڑ گیا تھا. انتشار پھیلا رہی ہیں, عورتیں خراب کر باہر کا ایجنڈا لے کے آ گئی ہیں. ایگزیکٹلی. سو مائی مدر herself doesn't want to talk about پہچان. She is very uncomfortable about پہچان, you know. She is very comfortable talking about ڈرسی جاتی ہے صلاح, اور تلخیاں she said was a very classy thing. پہچان she just gets very uncomfortable under her skin. I know why, you know. I know it's very difficult for them. تو بیگل اپ برنگنگ تو ماں کا انفلوئنس زیادہ ہوتا ہے, ڈفرینٹ کیسے نکل آئی؟ میرے باپ کا زیادہ انفلوئنس ہے مجھ پہ, بہت زیادہ, اور مجھے لگتا ہے میری نانی کا بہت ہے. مائی مدر از اے ویری سبمسیو, ڈوسائل, اسکیئرڈ پرسن. سو آئی ایم ٹوٹلی 360 ڈگری اپوزٹ ٹو ہر. آئی ایم ایبسلیوٹلی لائک مائی فادر. مجھے ہمیشہ یہ لگتا ہے, میں نے صلاح میں دکھانے کی کوشش بھی کی تھی کہ وین یو ہیو اے سپورٹیو فادر بیہائنڈ اے ڈاٹر, تو پھر اسے کسی چیز کا ڈر نہیں ہوتا, پھر تو وہ چل پڑتی ہے کہیں. تو مجھے آئی نیو آئی ہیڈ, یو نو, بٹ اسٹل انفارچونیٹ بھی ہے یہ کہ ہمیں ابھی تک وہ سپورٹ چاہیے. ہاں, یہ بھی نہیں, مطلب ایک ایج میں آ کے تو آپ کو نہ بھی چاہیے ہو تو کوئی بات نہیں. ہاں, مجھے لگتا ہے اب نہیں چاہیے مجھے, لیکن اس وقت جب میں بڑی ہو رہی تھی اور وہ وقت تھا, وہ اتنا برا نہیں تھا. عفت ویسے اب زیادہ واقعی نہیں برا, وہ اتنا برا نہیں. ہم نے بہت مست زندگی جی ہے, آزاد سی. آئی نیور فیلٹ کیجڈ, آئی فیل اٹ ناؤ. Yeah, me too. I think twice before I speak. I never used to do that. So اب ہم کسی اور طرح کنڈیشن ہو رہے ہیں, ہمیں بدلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پہلے تو ایسا نہیں تھا, مطلب ہم بہت مست تھے, بڑے مزے میں تھے, ہمیں کبھی بھی نہیں لگا. What do you think? What went wrong? I think ایک تو لوگ جب شروع کرتے ہیں بات, یہ مجھے لگتا ہے ایک تو تھرو آؤٹ ریگریشن آیا ہے. صرف ایک چیز میں نہیں, ایجوکیشن میں دیکھ لیں, ہیلتھ میں دیکھ لیں, پاپولیشن میں دیکھ لیں, کسی انسٹیٹیوشن میں دیکھ لیں آپ, اتنا ریگریشن ہے اور اتنا اس چیز کو سہارا ملا اس ریگریشن کو, اور وہ لوگ اوپر آ گئے
जिन लोगों को ना समझ थी उन सब कामों की, ना वो उनकी जगह थी, ना उनका इंटेलेक्ट था, हर चीज़ इतनी लुक्रेटिव हो गई, इतनी पैसे बनने शुरू हो गए. हमारी इंडस्ट्री को देख लें, कब पैसे बनते थे इसमें से? इट वॉज नॉट फॉर मनी, इट वॉज फॉर पैशन. सिनेमा भी आज मैं उनसे ये कहती हूँ कि वेयर इज़ योर पैशन टू मेक फिल्म, योर लव टू फॉर सिनेमा इज़ नॉट देयर. पैसे बनेंगे कि नहीं? किसी प्रोड्यूसर के साथ बैठ जाएँ, किसी के साथ बैठ जाएँ, पैसे कितने बनेंगे? नहीं, ये लोग नहीं देखना पसंद करेंगे. जब आपका फाइनेंसर, आपको एडवर्टाइज़ करने वाला ये बता रहा हो कि पैसे लेकर आना आप, तो आप क्या खाक लिखेंगे? आप क्या चीज़ लिखेंगे आप? और यूटोपिया में रहने की भी आदत है कि सब अच्छा है, सब फन करो जी, एंटरटेनमेंट करो जी. एंटरटेनमेंट एट द स्टेक ऑफ व्हाट? वी हैव लॉस्ट ऑलमोस्ट एवरीथिंग. अभी भी नहीं आंखें खुलनी, अभी भी हमें यह है कि पैसा बना लें, बस पैसा बनाने. पैसा फॉर व्हाट? आपने एक चैनल को हेड भी किया एज अ कंटेंट हेड. एज कंटेंट हेड, व्हिच इज आई मीन कि उससे आपसे बेहतर इंसान कोई मुझे ज़हन में नहीं आता कि एक चैनल पे बीगल अगर कंटेंट हेड है तो, और चीज़ें टर्न आउट भी बहुत अच्छी हुई. क्या वजह हुई, क्यों छोड़ दिया? देखें, एक तो ये था कि मुझे ज़ाती तौर पे लगता है कि राइटिंग इज़ माई लाइफ लाइन. सो आई हैव टू राइट टू सर्वाइव, टू ब्रीथ. एक्चुअली अगर मैं नहीं लिख पाती हूँ तो बड़ी घबराहट, बड़ी गड़बड़ हो जाती है और मुझे लगता है कि मैं अपना काम नहीं कर रही जो मुझे करना चाहिए. तो जब मैं कंटेंट को सुपरवाइज़ कर रही थी, सुबह से लेकर शाम तक स्क्रिप्ट्स पे काम करती थी, लोगों के साथ बैठती थी, जो एक कांस्टेंट टसल थी मेरी वो ये थी कि शायद जो आपने बात कही कि मुझे किसी हद तक वो काम आता था, दैट वेंट अगेंस्ट मी. अगर मुझे काम ना आता हो तो आई कुड हैव सर्वाइव्ड. मैंने फिर डिसाइड किया आफ्टर अ ईयर कि दैट्स इट. जैसे अब मैं इस बंद ऑफिस में बैठ के मज़ीद एक और 2-3 साल यहाँ ज़ाया नहीं कर सकती. इससे बेहतर है कि मैं निकल के कुछ लिख लूँ जो मैं लिखना चाहती हूँ. सो मुझे अपना वो जो एक फ्रीडम था वो बहुत कॉम्प्रोमाइज़ नज़र आ रही थी. और अगर मुझे काम ना आता होता और मैं कुछ ना लिख पाती होती तो मैं होती अभी तक. उन लोगों को साइडलाइन किया जाता है. डोंट हैवंट यू फेस्ड इट? ओह या, उन लोगों को बिल्कुल कोनियां मारे. ऑफ कोर्स दे डू हेट यू बिकॉज दे नो दैट यू हैव समथिंग इन यू, राइट? एंड दे डोंट. सो दैट इनसिक्योरिटी इस, आप उससे खामखा जंग करते रहते हैं. लोगों की इनसिक्योरिटी से आप जंग करते करते कहते हैं आप किस गेम में पड़ गए यार. फॉर मी एज अ पर्सन ऑल्सो आई प्रिफर टू स्टे आउट ऑफ द गेम. दैट गेम दैट इज़ गोइंग ऑन राइट नाउ, आई प्रेफर टू बी आउट ऑफ इट. वो मुझे लगता है बड़ी डिस्ट्रैक्ट कर देती है आपको, अपने काम से हट के चक्कर में पड़ जाते हैं. लेकिन एक पोजीशन पे बैठ के फिर आप बहुत कुछ चेंज भी तो कर सकते हो. क्या आपको करने दिया जाता था? काफ़ी हद तक करने दिया जाता था. ऐसा नहीं है कि नहीं करने दिया जाता था, करने दिया जाता था. वो चाहते नहीं थे कि मुझे ये बात मालूम हो जाए कि मुझे करने दिया जा रहा है. सो आई सेड ऑल राइट, आई विल मेक दैट कॉम्प्रोमाइज़. यू आर द बॉस, आई अंडरस्टैंड. बहुत जगह पर ये मुश्किलात भी होती थी जहाँ पर उनको लगता था कि नहीं करो. मुझे लगता है कि मैं बीच में से चालाकी से वो काम अपना निकाल लेती थी. बहुत पैमरा के मैंने नोटिसेस का जवाब दिया है उस चैनल पे बैठ के, क्योंकि ऐसी चीज़ें चली गई थी जो कि पैमरा मुझे खट से मुझे मैं आता था ना. देखिए मैंने आई डोंट नो हाउ वी कैन से एवरीथिंग. वी कैन से एवरीथिंग. यू कैन से इट ऑल हियर. ओके. सो लाइक आई गॉट अ स्टोरी रिटन बाय अ वेरी यंग राइटर ऑन लेस्बियंस, राइट? ओके. And it went on air. Angeline directed it. बड़ी हमने उसको sensitive होकर, yes. And then we, oh my God. उसके बाद पहले मेरा ख्याल था कि ये नहीं पता. अच्छा, प्रोड्यूसर्स जो बेचारे थे उनको नहीं पता चला कि what is it all about. हम खामोश रहे, अच्छा नहीं पता, जाने दो. Nobody talked about the man involved in that relationship. Again, पैमरा को भी मैंने ये लिख के भेजा कि उस मर्द के बारे में आपका क्या ख्याल है. और क्या जवाब आया? नहीं, वो खुद जवाब नहीं देना पसंद करते, सिर्फ नोटिस पे भेजते हैं. बट इट वेंट ऑन एयर. बड़ी बात है वैसे. इट वेंट ऑन एयर थ्राइस. या इट वेंट ऑन एयर. हमें लगता था बंद कर देंगे, हमें मारेंगे पत्थर शत्थर, हम खामोश होके बैठ गए. लेकिन इट वेंट ऑन एयर. सिला पे बहुत नोटिस आए. सिला पे भी आए? जी. मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग नोटिस का एक लाइन याद है जिसमें उन्होंने कहा, व्हाई इज इट एन अनकम्फर्टेबल वॉच
I said, God forbid that it becomes a comfortable watch someday. Yeah. ठीक है, तो वो यही जवाब में लिख के भेजा था कि आप ना आइडियाज़ दे रही हैं, आप सजेस्ट कर रही हैं कि ये भी हो सकता है. मैंने कहा कि मेरे हाथ बंधे हुए हैं, मैं ब्लड रिलेशंस को दिखाना चाहती हूँ. हमने थोड़ा सा उसमें, because the channel was also insisting and the producer was also insisting कि देखें आप ये सगे चाचे मामे ना दिखाएं, हम पे और 70% वो ही होते हैं, 90%. तो मैं दिखाना चाहती थी. खैर anyway हमने उसको कहा अच्छा जी वो मुंह बोला है बस, अब ठीक है. तो लेकिन ऐसा है तो नहीं ना, मतलब the fathers are involved, the brothers are involved, everybody. अभी आपने वाकया सुना है, एक जी लड़की को 3 भाई उसके साथ करते रहे और ये 2 जगह हुआ है. एक बाप ने कितनी बच्चे पैदा कर लिए अपनी बेटी के साथ. And then there is another boy who kept on raping the sister with the friends. Yes. So मैंने कहा मैं मिलाइन नहीं कर रही हूँ, मिलाइंड हैं, मैं बता रही हूँ. अच्छा, आपका फेवरेट राइटर कौन है बिल्कुल एंड व्हाई? मैं क्योंकि लिटरेचर से ताल्लुक़ रहा है, ताल्लुक़ इन सेंस ये रहा, पढ़ा भी है, पढ़ाया भी है और बचपन से आस पास था. माई मदर यूज़ टू राइट ऑल्सो, माई ग्रैंड मदर यूज़ टू राइट ऑल्सो. तो किताबें बहुत थीं घर में. पहला जो नावल पढ़ा था वो मुंशी प्रेमचंद का पढ़ा था. आई वॉज इन ग्रेड 4, मैदान अमल. तो मैं बहुत इंस्पायर हुई थी. तब शायद ग्रेड 4 में जितनी भर समझ थी उतना मुझे समझ में आया था. बट बाद में पता चला कि व्हाट अ प्रोग्रेसिव राइटर ही वाज, व्हाट अ प्रोग्रेसिव राइटर. अगर कोई है लिटरेचर में इंटरेस्टेड तो मैदान अमल नहीं पढ़ा तो पढ़ लें. उसमें जो चीज़ें थीं, कास्ट सिस्टम, अगेन सेक्सुअलिटी ऑफ अ वुमन, रेप क्या चीज़ होती है, कॉन्सेंट क्या चीज़ होता है इन सेक्स, मोहब्बत क्या चीज़ होती है, मटीरियलिस्टिक होना क्या होता है, वो इतनी सारी चीज़ें उस वक्त डिस्कस हो रही थी उस सदी में. तो आई गॉट हुक्ड टू इट. फिर मैंने शार्लेट ब्रॉन्टे सिस्टर्स को ऑफ कोर्स पढ़ना शुरू कर दिया. तो मुझे लगता था कि 19th सेंचुरी की वो औरतें, मुझे आज लगता हम वही हैं. वो मुझे अब कंपैरिजन कभी कभी मैं सोचती हूँ कि उनकी ज़िंदगी में भी यही था. तो बेचारी लिख नहीं पाती थी और जब लिख के भेजती थी कहीं तो वो कहते थे हाँ अब बिल्कुल सूडोज नेम के साथ कि जी हम मर्द हैं, अब मियाँ ले लेते थे पूरी, अगर एग्जैक्टली थ्रू एंड थ्रू लेते थे सारी ज़िंदगी. तो हम अभी तक वही हैं. मुझे लगता है कि हम तो वही हैं, वो निकल गए होंगे. तो शायद उससे मुझे एक उम्मीद बनती है कि चीज़ें बदल जाएंगी. सो कुर्रतुल ऐन हैदर को बहुत पढ़ा और बहुत मतलब अरुंधति रॉय को बहुत पढ़ा. आई एम अ ह्यूज फ़ैन. ये वो किताबें हैं जो मेरे पास पुराने, मतलब जैन एयर तो मेरे पास वो है जो मेरे मामू ने शायद अपने बचपन में पढ़ी थी, वही मेरे पास कॉपी है जिससे उनके हाथ के नोट्स लिखे हुए हैं. आई एम वेरी मच अटैच्ड टू दोज बुक्स. आज भी मुझे लगता है जब मुझे सुकून चाहिए होता है तो मैं किताबें उठा लेती हूँ. इस्मत को बहुत पढ़ा है, मंटो कॉफ बहुत पढ़ा है, गार्सिया मार्केज़ को बहुत पढ़ा है, ज़िबिल आंदे को बहुत पढ़ा है. मल्टीपल. मैं फ़्रेंच पढ़ती थी तो फ्रेंच नॉवेल्स को भी पढ़ा. अच्छा, फ्रेंच भी पढ़ लेती हो? मुझे याद है when we were doing पहचान, अब सीख लिए? काफ़ी सीख लिए. कोई मिलता नहीं है बात करने वाला, लेकिन काफ़ी सीख लिए. सो आई एन्जॉय रीडिंग बुक्स एंड आई वॉच मूवीज़ एंड आई लिसन टू म्यूज़िक इन फ्रेंच. एक नया दर खुलता है. अभी कोई मौका मिले कि अभी फ़ौरन कोई और ज़ुबान आ जाए तो कौन सी ज़ुबान सीखना चाहोगे? फारसी. अच्छा. मुझे लगता है कि मैंने इट वाज अ ह्यूज लॉस, क्योंकि मेरी नानी बहुत फ्लुएंट थी और बहुत कहती थी कि सीख लो, हमसे फ़ारसी सीख लो. तब मैं लिफ्ट नहीं कराती थी कि मैं कहती कितनी ज़बानें सीख लो ना, यही सीखते रहो. एक कारी साहब आ जाते हैं पढ़ाने, एक फ्रेंच पढ़ती हूँ, एक अंग्रेज़ी, एक उर्दू, अब फ़ारसी भी सीखूँ. अब मुझे लगता है कि आई विश के सीख ली होती. और तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुझे उतना मैं आगे तक नहीं पहुंच पाती. अंदाजे से पढ़ती हूँ फ़ारसी, कुछ ना कुछ डिसाइफर कर लेती हूँ, लेकिन जितनी डेप्थ में जाना चाहती हूँ उनके लिटरेचर की, वो जब नहीं जा पाती तो बहुत कमी का. And it's very frustrating. अच्छा, दुनिया भर में स्क्रिप्ट या फिर ड्रामा, थिएट्रिकल परफॉर्मेंस ने शायरी के स्कोप को तकरीबन ख़त्म कर दिया. ओके. अब हम विजुअल्स और लिटरेचर की एक फ्यूजन के अहद में रह रहे हैं. पाकिस्तानी लिखारी ये बात कब समझेगा? देखिए, पाकिस्तानी लिखारी पे भी हम वही डायलॉग्स, मुकालमा बाजी और वही उसमें ही फंसे हुए हैं. देखिए, सारी जिम्मेदारी सिर्फ लिखारी पे मैं इसलिए नहीं डालती कि नाज़िर पे भी तो जिम्मेदारी है. अभी हम जिस चीज़ का जिक्र करते हैं जो इतनी सुपर डुपर हिट हुई, क्यों हो गई? देखते हैं लोग. मेरे लिए तो बहुत बड़ा सदमा था कि लोगों को पसंद भी आ रहा है, लोग अप्रिशिएट भी कर रहे हैं, लोगों से ग्लूड हैं पढ़े लिखे काम करने वाली वर्किंग विमेन. सो देन दे आर नॉट एम्पावर्ड.
پھر ان کو نہیں پتا, ان کا خیال ہے کہ نوکری کر لینے سے, پیسے کما لینے سے وہ امپاور ہوگی. نہیں ہوگی. امپاور کیسے ہوگی عورت؟ ایموشنلی. جب جذباتی طور پر اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے. You always, I've seen people who are broken. I've seen women who are broken emotionally and then they keep on falling on people who are equally broken, either man or a woman. تو مجھے لگتا ہے کہ جب تک آپ ایموشنلی امپاورڈ نہیں ہوتے, جب آپ اپنے ایموشنس کو سمجھ جاتے ہیں, آپ خود کو سمجھ جاتے ہیں, you start liking yourself and you're okay with your wounds, okay with your weaknesses, okay with your dips, your depressions and your frustrations, then you're fine, then you're independent. یہ ہے امپاورمنٹ میرے خیال میں. اس کے بعد آف کورس آپ فائنینشلی بھی امپاور ہوتے ہیں, آپ انٹلیکچولی بھی امپاور ہوتے ہیں, آپ مینٹلی بھی ہوتے ہیں, فزیکلی بھی ہوتے ہیں. لیکن ایموشنل امپاورمنٹ کی بات اس لیے بھی نہیں ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ ہم ایز اے نیشن ایموشنلی انٹیلیجنٹ لوگ بھی نہیں ہیں. ایموشنل انٹیلیجنس کی کمی ہے. یعنی کسی کی آنکھ میں دیکھ کر ہم نہیں سمجھ پاتے کہ اس کے دل پہ کیا گزر رہی ہے, یا کوئی پاس سے گزرتا ہے تو ہم نہیں سینس کر پاتے کہ یہ کیا تھا, یہ کیا چیز تھی. وی کانٹ ڈسائفر. ہم ایموشنلی کنیکٹڈ نہیں ہوتے ایک دوسرے سے, تو ایموشنلی انٹیلیجنٹ بھی نہیں ہے. تو اگر میرا بہت یہ خواہش ہوتی ہے کہ ایموشنلی خود کو عورتیں ٹٹولیں, رونا ہے تو روئیں, چیخنا ہے تو چیخیں, لیکن پلٹ کے اپنی طرف دیکھیں تو صحیح نا. وہ اتنی بپھری بھی ہے نا, وہی والی بات ہے, غصہ ریج اتنا زیادہ ہے, اتنا ریج ہے, وہ سیٹل ہی نہیں ہو رہا. وہ جس دن سیٹل ہو جائے گا اس دن امپاور ہو جائیں گے. تو بیٹے کو کیسے پالا ہے؟ بیٹے کو میں نے پالا انسان جیسے پالتے ہیں, یہ نہیں کہ بیٹا ہے کہ بیٹی ہے, اس طرح کر کے. دونوں بچے شکر ہے, مجھے لگتا ہے کہ دے آر ویری پروگریسو, دے آر ویری کائنڈ ایٹ ہارٹ, they are very generous and they have their own mind to think and to decide things. میں بچوں کی بہت عزت کرتی ہوں اپنے. I respect them to bits. میں ان سے مشورے مانگتی ہوں. مجھے لگتا ہے they are smarter and they are emotionally more stable than I am still. So ہمیں تو باتیں کرتے ابھی بھی رونے آ جاتے ہیں نا, تو ان کو نہیں آتا ہے. وہ بڑے پریکٹیکلی انالیٹیکل جو ان کی ابیلٹی ہے, which is very impressive. تو بیٹا میرا بہت فیمنسٹ ان اے وے. کون نہیں ہے, مجھے لگتا ہے جب مجھے کوئی کہتا ہے کہ آپ فیمنسٹ ہیں تو مجھے ہنسی آ جاتی ہے. تو who is not a feminist? آپ کسی بھی who is not a feminist? I mean generally speaking ایک ریزنیبل انسان جو ہوگا کسی بھی oppressed جینس کے ساتھ, یا کسی بھی, اگر آپ جینڈر کی بات کرتے ہیں, مرد بھی نا ایکولی اوپریسڈ ہے. میں تو کہہ رہی تھی ان سے کہ وہ جو ہمارے مہنگے لکھا رہی ہیں, انہوں نے ایک جگہ پہ کہا مرد جو ہے وہ صبح نکلتا ہے, ویگنوں میں دھکے کھاتا ہے, پہلے ماں کی خدمت کرتا ہے, پھر بہن کی شادی کراتا ہے, پھر بیوی کے لیے اتنی خدمت کرتا ہے, رات کو تھکا ہارا آتا ہے بیچارہ ذلیل و خوار ہو کے. تو آئی واز جسٹ لسننگ, تو میں نے کہا کہ ایکولی بیچارہ اوپریسڈ ہے نا مرد پھر اس سسٹم میں. تو آپ عورت کو اجازت دیں کہ وہ پڑھے, وہ باہر نکلے اور آپ کے ساتھ کما کے لائے, لیکن پھر آپ نے بھی روٹی پکانی ہے اور آپ نے بھی بچے کو روتے ہوئے کو اٹھانا ہے رات کو. یو شیئر دا رسپانسبلٹی. آپ ایکویلٹی پہ آ جائیں. آپ کیوں پس رہے ہیں؟ جب سے پیدا ہوئے ہیں آپ بیچارے ماں سے لے کے بیوی تک کی خدمت کیوں کرتے ہیں قبر تک جانے تک؟ نہ کریں, اس کو خود کو کھڑے ہونے دیں, وہ آپ کے ساتھ شیئر کر لے گی جیسے کہ انسان کو کرنا چاہیے. لیکن وہاں پھر یہ میں نے یہ بھی دیکھا, ایسے بھی مرد ہیں جو بیٹھ کے عورت کی کمائی کھاتے ہیں, دے ڈونٹ شیئر اینی رسپانسبلٹی. وہ بھی ہیں. تو ایکویلٹی کی طرف نہیں آتے. مجھے لگتا ہے کہ میرے بچوں کے اندر ایکویلٹی کی بات ہے کہ ان کو انسان لگتا ہے, عورت مرد پہ وہ بعد میں جاتے ہیں. اچھا, ایز اے رائٹر آئی وانٹ ٹو نو یور اوپینین کہ ہماری انڈسٹری اردو ڈومینیٹنگ ہے. جی. ہم پنجابی میں, سرائکی میں, پشتو میں نہ کچھ لکھ رہے ہیں نہ کچھ بنا رہے ہیں. اس سے کوئی فرق پڑتا ہے؟ اسکرین کی حد تک اگر دیکھا جائے تو نہیں بنا رہے. لٹریچر بہت لکھا جا رہا ہے, سندھ میں بہت لکھا جا رہا ہے. انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں نا ہم اس کے بارے پہ بات بھی نہیں کرتے. ہاں, جیسے میں کہتی ہوں کہ جو اسٹیٹ کنٹرول ٹیلی ویژن تھا, پی ٹی وی جب تھا, تو کم از کم یہ گنجائش تھی. ریجنل ہم بہت سنتے تھے, ہمارے کانوں میں پڑتی تھیں آوازیں جی کہ اب یہ پتہ نہیں کیا سرائکی تو ہند کو اور فلانا اور بہت ساری ایسی زبانیں جو ہمارے بچوں نے تو نہیں سنی. ان زبانوں کے پروگرامز ہوتے تھے, بچوں کے پروگرامز ہوتے تھے جو اب نہیں ہوتے. تو اس کے بارے میں نہ کچھ کر رہا ہے, نہ وہ خود وہ لوگ جو یہ زبان والے ہیں
وہ بھی اس کے لیے کچھ نہیں کر رہے. صرف ایک لٹریچر کی حد تک, یعنی شاعری لکھی جا رہی ہے, مجھے پتا ہے بہت افسانے لکھے جا رہے ہیں, ناولز لکھے جا رہے ہیں, لٹریچر میں کام ہو رہا ہے, اسکرین کے لیے کوئی کام نہیں ہو رہا. چلیں ٹھیک ہے, اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ کی مطلب ہم نے جب بھی دکھانا ہے پنجابی دکھانا ہے تو وہ چھچورا دکھانا ہے, سرائکی دکھانا ہے وہ بیوقوف جیا ہوئے گا, پٹھان بیوقوف ہوگا, یہی اسٹیریوٹائپس, بس یہی ہے ذکر ہے. ہاں تو ہم کرتے بھی یہی ہیں. مجھے دیکھیں نا آپ کے اندر جو ایک رفٹ ہے پروونشل لیول پہ یا ریجنل لیول کے اوپر, جیسے مجھے یہ لگتا ہے کیونکہ میرا تعلق پنجاب سے ہے, آئی واز بورن دیئر اینڈ ریزڈ دیئر, تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمارا اس طرف, مجھے میرے اپنے ریجن کی طرف لگتا تھا اتنا بڑا دل نہیں ہے صوبے کا. مجھے یہاں آ کر کراچی آ کے لگتا ہے یہ بہت جنرس ہے. ہاں, دے لیٹ پیپل کم. ہاں یہ تو ہے. تو اس کی وجہ سے ایتھنیسٹی بڑھتی ہے. ایتھنک ہوتے ہیں تو ہر زبان, ہر فرقے, ہر قسم کے لوگ کو ایگزسٹ کرنا سیکھ جاتے ہیں, ٹالرنس آ جاتی ہے, تو ایک مائلڈ ہو جاتا ہے سارا ماحول آپ کا. وہاں پہ تو نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے ہمارے پنجاب میں کوئی باہر سے آ جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں فلانا آ گیا, تو فلانا آ گیا, ہم نے نام رکھے ہوئے ہوتے ہیں ان کے, کیسے اردو اسپیکنگ ہے تو اس کو یہ کہنا ہے, تو فلانا ہے تو اس کو یہ کہنا ہے. وی آر ناٹ ویری جنرس. ہماری ریجنل انسیکیورٹیز, وی آر ناٹ جنرس سنس always. یا تو یہاں پر مجھے لگتا ہے کہ ایتھنیسٹی, کیونکہ جو آپ کی بات بالکل صحیح ہے, گرو ہی نہیں کر رہی, تو ٹالرنس کیسے آئے گی معاشرے میں؟ آئے گی نہیں. ہم جانتے ہی نہیں ہیں دوسرے کو, اور جو بات آپ اپنی زبان میں کہہ سکتے ہیں کسی زبان میں کہہ سکتے ہیں. اپنا دکھ, اپنا غم, اپنی خوشی آپ اپنی زبان میں کہہ سکتے ہیں. تو مجھے کیا پتا کہ سندھی کیا کہتا ہے, اور پھر آپ وہ سوچتے بھی, آپ سوچتے بھی اپنی زبان میں. آلویز تھنک ان یور اون لینگویج. اگر آپ کی مدر ٹنگ پنجابی میں تو آپ پنجابی میں سوچتے اور محسوس کرتے ہیں, اگر اردو میں تو آپ اردو میں کرتے ہیں, سندھی واٹ ایور وائس ورسا. تو وہ اگر نہیں ہو رہا تو زیادتی ہے نا, بہت سخت شدید زیادتی. اس لیے ٹالرنس نہیں ہے ہمارے پاس, ہم برداشت نہیں کرتے. ہم بہت زیادہ, میں تو بہت لوگوں سے یہ کہتی ہوں, یہاں پہ رہنے والے بھی جب کو میں دیکھتی ہوں کہ وہ دوسرے صوبے کے لوگوں کے خلاف بات کر رہے ہوتے ہیں, تو میں ان سے کہتی ہوں کیوں, بلکہ پری پارٹیشن اپنی باتیں یاد کر ہوتے ہیں. ہمارے ہاں تو یہ ہوتا تھا, مگر 30-70 سال ہو گئے, اب یہی آپ کا ہاں بن گیا ہے, اب یہی ہے, اون اٹ, say it, this is our country, آپ کا وطن ہے, ہاں آپ اس کو اپنا بنا لیں وطن. تو یہ ہے بات, یہ بہت افسوس کی بات ہے, یہ بھی ایک معاشرے میں ایک پرابلم ہے ہمارا. So what to expect from Beagle ابھی آگے؟ I have written a couple of feature films, and one is about breaking all the stereotypes against women in our society. Okay. So it's been written in a very candid way. اس کو میں نے ذرا لائٹر ٹون میں رکھا ہے, کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ بہت ڈارک لکھتی ہیں آپ, which I love to, بٹ مجھے گرے ایریاز اور ڈارکنیس میں بڑا انٹرسٹ ہوتا ہے, انٹریگنگ ہوتے ہیں, مگر میں نے اس کو ذرا لائٹ رکھا ہے. Okay. اور ایزی ٹو انڈرسٹینڈ رکھا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ میں نے ایسا رکھا ہے. تو there's another film which I've recently finished writing, is again a very interesting urban story about youngsters, how different classes coexist in a city, اور ان کے ساتھ پھر کیا underlying problems and complications ہیں ان کے relationships میں, اس کے اوپر لکھا ہے. بہت مزہ آتا ہے فلم لکھنے کا. Looking forward, کب آئیں گی؟ There's another film which is coming on the 20th of this month. Okay. Which has been produced and directed by Sakina Samo. Oh yes, I'm waiting for that film. It's called Waiting, yes. Oh my God, I'm waiting for it. تو مجھے شیرنی لگی سکینہ. سکینہ شیرنی ہے. I mean, I couldn't believe it. She just came to me and she said, مجھے ایک فلم لکھنی ہے اور میں چاہ رہی ہوں کہ ایسی کوئی چیز لکھتے ہیں. And then she said کہ تم لکھو گی؟ میں نے کہا لکھوں گی. اس نے کہا پیسے ویسے کوئی نہیں ہے, بالکل معمولی ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے, ڈن. میں نے کہا مجھے دے دو گی جو بھی معمولی تم کہہ رہی ہو؟ اس نے کہا ایڈوانس میں لے لو. I said okay, done. She left. I wrote a film. She came back. She picked a film. She left. کچھ عرصہ لگا اس نے, پھر ہم نے اپنے دوست ڈھونڈے جو پیسے نہ مانگے ہیں ایکٹنگ کرنے کے. مجھے صرف یہ لگ رہا ہے کہ آپ اچھی فلم کہیں اس کو, بری فلم کہیں اس, دیکھیے ہر آرٹ فارم کے اندر 100 جگہ پہ گنجائش ہوتی ہے. دس از دا بیوٹی آف اٹ. ٹھیک ہے, آپ خود آرٹسٹ ہو بہت سے لحاظ سے, یو پینٹ, یو ایکٹ, ہر دفعہ لگتا ہے کہ یہ بھی اور ایسا ہو سکتا تھا. بالکل. تو دیٹ از فائن. آپ کہہ دیں فلم بری تھی, اوکے. آپ کہہ دیں فلم بورنگ تھی, آپ کہہ دیں فلم ڈارک تھی, آپ کہہ دیجئے, مگر آپ صرف سپورٹ کیجئے اس ایک پاؤں رکھنے کی جگہ کو جو کریٹ ہوئی ہے. Yes. That space for such cinema. This is remarkable. مجھے لگ رہا ہے کہ this is going to be a benchmark set by Sakina Samo and all of us who said
were involved in a way کہ اتنی سی جگہ بن گئی ہے جہاں ایسی فلم لگ سکتی ہے, انڈیپینڈنٹ بن سکتی ہیں, لگ سکتی ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ان میں سارے مسالے ہوں, کیونکہ میسز یہی دیکھنا چاہتے ہیں. واٹ میسز؟ ہمارے میسز کے پاس تو سنیما ہی نہیں ہے. ہماری تو ایلیٹ سنیماز ہیں, پڑھے لکھے بچوں کے پاس ہیں. کون آ کے 1,000 روپے کی انٹرٹینمنٹ افورڈ کر سکتا ہے؟ 750 کا ٹکٹ لیتا ہے, پاپ کارنز لیتا ہے, ڈرنک لیتا ہے, فیول لیتا ہے. اس نے اکیلے تو نہیں جانا, 5 لوگوں کو ساتھ لے کے جانا ہے, تو ان کا سنیما تو نہیں ہے. تو اس لیے یہ بات تو میں نہیں مانتی نہیں ہوں. سو وہ جو اتنی سی جگہ کریٹ ہو رہی ہے, آئی وانٹ ایوری بڈی ٹو سپورٹ دیٹ اسپیس. ڈونٹ سپورٹ دا فلم, سپورٹ دا اسپیس, لیٹ اٹ بی دیر, تاکہ آپ بناتے چلے جائیں. اور کوئی سوال آپ مجھ سے پوچھنا چاہیں؟ آپ سے بالکل پوچھنا چاہتی ہوں کہ آئی ڈونٹ نو, پوچھنا چاہتی ہوں یا کہنا چاہتی ہوں یا مجھے اس بات کا ایک قلق ہے شاید. آئی ہیو سین یو ایز این ایکٹر ویری کلوزلی, بیکاز پہچان از ویری ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ ایز اے سیریل, بیکاز اس میں میری زندگی کے بڑے ریفلیکشن ہیں, آپ کی زندگی کے بڑے ریفلیکشن ہوں گے. لگتا تھا اپنی کہانیاں ہی ہو رہی ہیں. میرا تو نام بھی تھا ایگزیکٹلی. تو اس آئی ہیو سین یو ٹو دیٹ کیلیبر, رائٹ, اینڈ آئی ہیو سین یو ہاؤ ڈیووٹیڈ یو آر, ہاؤ پروفیشنل یو ور, and you went under the skin of that character. And it is not only me saying, the directors saw it, we saw it there and then. We used to have goosebumps, we still have, right? We still play that episodes and that songs. Itni underrated ho gayi rahi aap as an actor, not as a model I would say, but as an actor. How did you deal with that frustration of not being able to get to do what you could? I accepted it. I am a person جو ایک اسٹرائڈ میں چیز لے جاتا ہے, انڈرسٹینڈ کرتا ہے, لائف میں نکل جاتا ہے. میں لڑتی نہیں ہوں. اینڈ آئی ٹرائی, مجھے بولنا ہے اور میں اپنے بولنے کی چیزیں خود تلاش کر لیتی ہوں. But your acting is also your voice, Ifrat. کہاں مل رہے ہیں ایسے اسکرپٹ جو میری وائس بن سکیں؟ Why مجھے سمجھ میں نہیں آتی جو کہ سو کالڈ اے کلاس ایکٹرز ہیں جن کی سے ہوگی, کیونکہ اگر ان کے لیے فٹافٹ اسپلٹ لگ سکتا ہے, کیسی لگ سکتا ہے, جو ہمارے لیے تو نہیں لگ سکتا, تو جو کہ بہت سارے پیسے لیتی ہیں, تو اپنے لیے لکھوا سکتی ہیں, اپنے لیے اگر ساری چیزیں وہ ارینج کرا سکتی ہیں یا ٹینٹرم تھرو کر سکتی ہیں اور شوٹ رکوا سکتی ہیں اپنے ٹینٹرمس کے اوپر, تو اپنے لیے ایک کیریکٹر لکھوا سکتی ہیں, کہہ سکتی ہیں کہ یہ نہیں بولوں گی میں. دیکھیے, بے وفا عورت ہونا کوئی برائی نہیں ہے عورت کی ایز سچ. بے وفا مرد بھی ہوتا ہے, بے وفا عورت بھی ہوتی ہے, بالکل ہوتی ہے. میں اس چیز سے نہیں کہہ رہی کہ وہ عورت جو ہے وہ اینجل ہے, آئی ایم ناٹ سیئنگ دیٹ, لیکن وہ انسان تو ہے, انسان ہے. بٹ the society we're talking to is not ready to take this narrative right now. Already بڑی oppressed ہے. آپ ایک اور ان کے ہاتھ میں تیر دے رہے ہیں کہ اب یہ بیمار ہو. اور سب سے بڑی بات, چپیڑ مار دی کسی کے منہ میں, اور وہ سلیپ آف دا سینچری. بالکل. اور ایسے پڑھے لکھے جرنلسٹ خوش ہو کے اس کے بارے میں انٹرویو کر رہے ہیں. جی ایگزیکٹلی. تو کیوں ماری آپ نے سوال کیوں نہیں کیا کہ یہ کیا ہے؟ یا ایون جو مرد وہاں کھڑے تھے انہوں نے کیوں نہیں کہا کہ دس از ناٹ اپروپریٹ, دس شوڈنٹ بی ہیپننگ لائک دس. اس کو تو اتنے فخریہ پروموٹ کیا جا رہا تھا ہر چیز کو. تو اگر آپ لاکھوں کروڑوں کما رہی ہیں تو بی اے لٹل ریسپانسبل. پلیز ہیلپ دا ویمن اراؤنڈ یو, ہیلپ یور سیلف آلسو, ہیلپ یور سیلف ٹو گیٹ آؤٹ آف دیٹ pressure of earning money in this society, کہ اگر میں نے نہ کہہ دیا تو مجھے کوئی کاسٹ نہیں کرے گا. ایسی کی تیسی آپ کو کرے گا. ان کو چاہیے, آپ کو ضرورت ہے, تو آپ ڈٹ جائیں وہاں پہ, شیر بن جائیں کہ نہیں میں یہ نہیں ہونے دوں گی. So I think that can make a difference, hopefully. Inshallah. Thank you so much, Migul. It was lovely talking to you. It's always a pleasure meeting you, Ifrat. Likewise. Thank you so much. اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت ہے, اگلے ہفتے ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی.